जी नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। बात हो रही थी 17th अमेंडमेंट के हवाले से, जो आइनी कमेटी बना दी गई, पूरे आइन को रिव्यू कर रही है। छोटी जो सूबों के जो जमातें हैं, सूबाई खुद मुख्तारी के उनके कुछ इशूज़ हैं, उस हवाले से मामला इल्तवा का शिकार है। इसहाक डार साहब ने पूरी तफसील बताई। राज साहब से हम जानते हैं कि आर्टिकल 1 पे वो कह रहे थे कि अगर अमल दरामद हो जाता तो इतनी लेट ना होता ये तमाम नहीं, तर ये मामला। इनका ख्याल बिल्कुल दुरुस्त मैं मानता हूँ जी, कि अगर फौरी तौर पर हो जाता, लेकिन मैं कहूँ अगर ताखीर हो गई है तो देर आए, आपने कहा देर आयद दुरुस्त और आए। दुरुस्त आयद। अब ये है कि आसमा, हमारा मुल्क एक वफाकी जो है वो वफाक है और वफाकी इकाइयाँ हैं, और ये भी बदकिस्मती है कि पिछले 60 साल में उनके अंदर बड़े शकूक व शुबहात और उभरे। और जिस तरह डार साहब ने फरमाया, उन्होंने कहा जी कि ये 17वीं तरमीम और 58(2)(b) वगैरह कोई अगर सेक्शन है तो ये हमारा मसला नहीं है। ये आप दो बड़ी पार्टियों का, जिन्होंने मुल्क में हुकूमतें बनानी होती है। हमारे मसाइल ये नहीं है। हम अगर इधर बैठे हैं जो 27 लोगों के अंदर, तो हमारे जो मसाइल हैं वो आप पहले सुने, उनके ऊपर कुछ फैसला लें। ये ना हो कि आप पहले अपनी 17वीं तरमीम खत्म करके फिर बैठे ही ना। यहाँ तक ट्रस्ट डेफिसिट था जिनका जिक्र अभी भी मौजूद है। एक मैं आज अर्ज हमने करूं, बात सुनी गवर्नर पंजाब साहब की, वो कहते हैं कि तीसरी बार वजीर आजम हमारी ख्वाहिश नहीं है। इसके बाद भी गिलानी साहब बनेंगे, उसके बाद बिलावल भुट्टो आएंगे, तो ये भूल जाए तीसरी बार मैं जो अर्ज है। करूं, मैं किसी इंडिविजुअल की स्टेटमेंट की बात नहीं है यहाँ वो पर। आपकी पार्टी को मैं रिप्रेजेंट आपको करते हैं। बताऊं कि तीसरी बार वज़ीर आज़म के ऊपर जो शर्त है इसका खात्मा, इसके लिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो हमारी पार्टी के वाइस चेयरमैन हैं, हमारे प्रेसिडेंट और हमारी अजीम कायद, हम इस पर बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हैं। लेकिन अब वो मैंने कहा ना कि क्योंकि शकूक व शुबहात उभरने वाली बात होती है और फिर बात का बतंगड़ बन जाता है। मैं यार ये अर्ज कर रहा था कि अब ये खुशकिस्मती की बात है और इस ताखीर में बेहतरी है कि तमाम इकाइयाँ जो हैं उनको लेके आगे बढ़ रहे हैं और बड़ी तेजी से काम हो रहा है। और मैं यकीनन कहूंगा ये जब चंद दिनों बाद या चंद हफ्तों बाद आपके सामने ये आएगा मसला, तो फिर तारीख लिखेगी कि इस कमेटी ने कितनी मेहनत की, कितनी अरकरेजी की और कितनी, मैं समझता हूं कि एक पाकिस्तान का दर्द रखते हुए उस पर काम किया। कोई डेडलाइन दे सकते हैं इसहाक डार साहब? आप तो कमेटी के मेन मेंबरान में से हैं। कितने आर्टिकल्स को आपने रिव्यू कर लिया और कब तक कुछ पॉसिबिलिटीज हैं? काफ़ी स्पीड से जा रहे हैं जी। मेरा ख्याल है कि काम इंशाल्लाह होपफुली बड़ी जल्दी ख़त्म होगा। मैं ये थर्ड टर्म के हवाले से एक कमेंट पे एक अर्ज करूँगा कि एक तो ये कि पार्लिमानी निज़ाम में मुझे तो कहीं भी ऐसी कोई कदगन नहीं है कि आप इतने टर्म से ज़्यादा नहीं रह सकते, नंबर एक। नंबर दो, जब हमने 17th अमेंडमेंट का खात्मे का आपस में तय किया मोहतरमा के होते हुए, तो आर्टिकल 1 में है, तो 17वीं तरमीम जब खत्म होती है तो ऑटोमेटिकली वो खत्म हो जाता है। अच्छा, तीसरी इसमें यह है कि उसमें हमने स्पेसिफिकली सीओडी में इसके मुतल्लक के फिर भी लाइन लिखी थी। आर्टिकल एक है कि जी ये हम खत्म करेंगे, क्योंकि ये मोहतरमा का और मियां साहब का और दोनों पार्टी का जॉइंट फैसला था। तो अनफॉर्चुनेटली वो हम में नहीं है, लेकिन हम उनको उनकी एक पॉलिटिकल विल उसको समझते हैं, क्योंकि मियां साहब ने रिसेंटली बयान दिया, आपने देखा कि जी उनको कोई परवाह नहीं थर्ड टर्म की। मैं समझता हूँ कि निज़ाम के लिए हमें परवाह है, हमें पार्लियामेंटी निज़ाम के लिए परवाह है, मोहतरमा की पॉलिटिकल विल को इम्प्लीमेंट कर जो मियां साहब के साथ जॉइंट साइन हुई है। और ऑन टॉप ऑफ एवरीथिंग देखें कि हम तो इससे कुछ आगे गए हैं, चूंकि अब थोड़ा सा पब्लिक हो चुका है, प्राइम मिनिस्टर साहब भी बयान दे चुके हैं। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि वो सिंपल लॉ से किया था, हम आइन में डाल लें इस दफा। और ये हमारी अमेंडमेंट जो है, मैं एज वर्कर ऑफ पीएमएलएन मैं समझता हूं कि नॉट ओनली फॉर मियां साहब, मे बी एनीबॉडी एल्स जिसको 2-3 टर्म्स मिल सकती हैं, क्यों ना मिले, तो हम अब आइन में डलवा रहे हैं कि कोई बैन नहीं होगा नंबर ऑफ टर्म्स। नंबर ऑफ टर्म्स के हवाले से बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आप हमें दे रहे हैं कि नंबर ऑफ टर्म्स के हवाले से आइन में ये शिफ्ट डाली जा रही है। ये कंसेंसस रेजोल्यूशन हो चुका है और उसमें कुछ शर्त लगा दी गई, कितनी टर्म्स? कुछ नहीं, 3 बार आए, 4 बार, 5 बार। ठीक, इस पे कंसेंसस है, बड़ी अच्छी बात है। ये कंसेंसस है और ये जमहूरियत के रूह के मुनाफी है। देखिए, मैं आपको बताऊं कि एक डिक्टेटर जिसने अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए, पॉपुलर लीडरशिप के लिए स्पेसिफिक ये कानून बनाया, और उनको देखें ना, अगर फर्ज करो कि उस वक्त मोहतरमा को या मियां साहब को वजीर आजम पहले एक दफा बने होते तो वो शायद ये कह देता कि दूसरी दफा नहीं बन सकता। बिल्कुल ठीक। तो ये तो सिर्फ एक स्पेसिफिक क्लाज उसने डाली थी, इंडिविजुअल स्पेसिफिक थी ना, इंडिविजुअल स्पेसिफिक, और दो शख्सियात के लिए उन्होंने ये एक बैन लगाया। एग्जैक्टली। और जो आपके थोड़ी सी बिल्कुल वजाहत ये भी चाहूंगी, जिसने आइन तोड़ा, जिसने आइन की वायलेशन की है, हमारे आइन में आर्टिकल 6 है, वो दर्ज है, उसके खिलाफ आपके गद्दारी का मुकदमा चला सकते हैं। आइन को तोड़ना, इसमें नए आप जो आइन को रिव्यू कर रहे हैं उसमें कुछ आर्टिकल 6 के हवाले से कुछ एलैबोरेट करेंगे या कुछ नई इसमें कुछ शिफ्ट डालेंगे? वो मेरा ख्याल है बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव आर्टिकल है। सिर्फ उसमें थोड़ी सी ये प्रॉब्लम है कि जो मूव कर सकते हैं आम सिटीजन नहीं, बल्कि फेडरल गवर्नमेंट उसमें मूव कर सकती है।
اللہ کرے پیپلز پارٹی، ہم تو بڑے ابتدا کرے ذمہ دار ان کے ساتھی ہیں، یہ ابتدا کریں، نہیں کریں گے جب ہمیں موقع ملے گا تو ہم تو ضرور کریں گے۔ ہم تو یہ کیوں راجہ صاحب کب کریں ابتدا؟ اس پہ میرا خیال ہے جی پیپلز پارٹی کا بڑا ایک کلیئر ورژن تھا جو ہمارے وزیر اعظم جناب یوسف رضا گیلانی صاحب نے فلور آف دی ہاؤس بھی کہا تھا، انہوں نے کہا ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم تمام معاملات جو ہیں وہ کنسنسس کے ساتھ کرتے ہیں۔ مشروط کر دیا قرارداد جوائنٹ آئے گی، اگر ریزولوشن آئے گی تو پھر اس پہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس میں میرے خیال میں ایز اے پولیٹیکل ورکر جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ ایک ڈکٹیٹرشپ کے لڑنا خلاف یا اس کے خلاف اقدامات کرنے تو ایک کلیکٹیو رسپانسبلٹی آف دی پارلیمنٹ ہے، کیونکہ وہ پارلیمنٹ کو زج کرتا ہے، وہ پارلیمنٹ کو تباہ کرتا ہے، وہ آئین پاکستان کو تباہ کر کے اقتدار میں آتا ہے۔ تو یہ ایک بہت اچھا میسج ہوتا کہ پارلیمنٹ سے یہ جو ہے وہ ریزولوشن آتا، خواہ وہ ریزولوشن پی ایم ایل این کی طرف سے آتا یا کسی اور پارٹی کی طرف سے آتا ہے، اے این پی کی طرف سے آتا یا پیپلز پارٹی کو جو بھی کرتا، لیکن پارلیمنٹ کو اس کا منبع ہونا چاہیے تاکہ آنے والے تمام معاملوں کو خدا نہ خواستہ کوئی آمر آئے لیکن ان کو پتا ہو کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ سپریم ہے، اس کے پاس اقتدار اعلیٰ ہے اور وہ سوورن ہے۔ اسحاق ڈار صاحب، سروسز چیفز کی تعیناتی کے حوالے سے اس پہ کچھ بتا سکتے ہیں کہ وہ واپس پرائم منسٹر کو دیے جائیں گے؟ میں ادھر بھی آ جاتا ہوں جی ادھر بھی آ جائیں، بالکل۔ اس پہ صرف یہ بڑے ادب کے ساتھ یہ عرض کروں گا کہ دیکھیں ایک چیز عملی ہوتی ہے، ایک چیز پریکٹیکل نہیں ہوتی، یعنی متفقہ قرارداد تو نہیں آ سکتی۔ وہ تو آئین میں ہم نے کہیں نہیں دیکھا کہ متفقہ قرارداد کا ذکر ہو یا لکھا ہو۔ پرابلم ہو کو باہر وہاں آتی ہے ہماری متفقہ قرارداد۔ اس پہ تو انڈرسٹوڈ ہے کہ جو مشرف کی باقیات ہیں وہ اس قرارداد کے حق میں کیسے ووٹ دیں گی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ میجورٹی اگر وہ فرماتے تو پرائم منسٹر آج بھی اگر ریویو کر لیں اور کہتے ہیں میجورٹی قرارداد آئے تو وہ تو پیپلز پارٹی اور ہم مل کے قرارداد لیں گے متفقہ، تو سوری متفقہ کہہ رہا ہوں میجورٹی کے حساب سے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو مشرف کے ظاہر ہے کہ دیکھیں ہر ایک کے جو ان کے بینیفیشریز ہیں جو ان کے ساتھ رہے ہیں ان کی اتنی لائلٹی تو کم از کم آج ہوں گی نا کہ کم از کم ایسی قرارداد میں وہ اس کے حق میں ووٹ نہ دیں۔ تو اس لیے میجورٹی، ویسے بھی جو جمہوریت کا روح ہے وہ میجورٹی ہے، وہ متفقہ، ہاں آپ کوشش کریں جتنا زیادہ اس پہ آن بورڈ لے سکیں۔ اب تو اور بھی ایشوز آ رہے ہیں، آپ دیکھیں مفتی صاحب کا قتل ہے، وہاں بھی ایک مسئلہ آ رہا ہے اور بلوچستان ہائی کورٹ نے وہ پھر نوٹسز بھی ایشو کیے۔ میں سمجھتا ہوں سونر اور لیٹر ان کو اپنے جو انہوں نے جو کچھ کیا ان کو حساب دینا ہوگا قوم کو، اور جب بھی وہ پاکستان آئیں گے محل یہ حساب فوری شروع ہو جائے گا۔ وہ تو واپس نہیں آئیں گے لیکن انٹرپول کے ذریعے بلایا جا سکتا ہے، طلب تو کیا جا سکتا ہے۔ دوسرا جو آپ سوال سروسز چیف کا میں نے پوچھا تھا، وہ پرائم منسٹر کو دینے ہم اگین پارلیمنٹری نظام میں بلیو کرتے ہیں۔ پارلیمنٹری نظام کا جو فوکس یا محور آف پاور ہے وہ پرائم منسٹر کے پاس ہوتا ہے۔ تو ہم ورچولی آپ سمجھیں کہ جب ہم نے طے کر لیا کہ 12 اکتوبر 99 کے آئین پہ جائیں گے تو پھر 12 اکتوبر 99 کا آئین یہی کہتا ہے کہ آن دی ایڈوائس آف پرائم منسٹر آل جو میجر جتنی اپوائنٹمنٹس ہیں وہ پھر ورچولی ایک فارمیلٹی ہوتی ہے۔ جنرل مشرف صاحب نے اور پھر ضیاء الحق صاحب نے بھی ان کنسلٹیشن ود کے لفظ یوز کر لیے تھے آئین میں، تو جہاں بھی ایسی چیز ہے وہ اس کو آن دی ایڈوائس آف پرائم منسٹر ہوگا۔ اب آپ نے دیکھا اور سمجھا کہ آسما یہ کتنا امپورٹنٹ ایک ایک شک کو دیکھنا ہوتا ہے۔ ریویو کرنا، پھر یہی میں جاننا چاہوں گی کہ میاں صاحب پھر کیوں شور مچاتے ہیں کہ 2 دن میں وہ اس حوالے سے وہ ٹھیک ہے، میں نے اس کو ایکسپلین کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم شروع میں کر لیتے ہیں، آج ان کے لیے مصیبت اور پرابلمز بہت کم ہوتی ہیں، یہ معاملہ ہو چکا ہوتا، ہم پہلے ہفتے میں جج کر دیتے، آج ہم مل کے شاید پاکستان کو، بہرحال اب وہ گزر گیا، ہم آگے دیکھیں۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ چلیں یہ جو تاخیر ہوئی لیکن اب یہ خدا کے فضل سے سارا گند صاف ہو جائے گا اور پورے صوبے اور چھوٹے اور نیشنلسٹ پارٹیز بھی آ جائیں گے بیچ میں۔ اور میں آپ سے ایک اور عرض کروں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ 73 کانسٹیٹیوشن پر کس طرح بلیو کرتی ہے کہ ابھی یہاں تو نہیں، ابھی ترامیم کا فیصلہ تو نہیں ہوا، لیکن آپ نے دیکھا کہ صدر مملکت نے خود والنٹیرلی جو تھی وہ نیشنل کمانڈ اتھارٹی جو تھی وہ پرائم منسٹر کے حوالے کر دی، سمپلی بیکاز آف دی ریزن دیٹ ایوری ون and especially the president and the prime minister they want to strengthen the parliament۔ چلیں بڑی اچھی آپ بات کر رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کو آپ ساورن کرنا چاہتے ہیں، خود مختار بنانا چاہتے ہیں، اور آئین میں جو ترامیم کی جا رہی ہیں وہ آئین کو ریویو کیا جا رہا ہے، اس حوالے سے دونوں کی نیت اس وقت صاف ہے اور حکومت اس پہ سنجیدگی سے کام کری، اپوزیشن بھی ان کا ساتھ دے رہی ہے۔ اسی پوائنٹ پہ ہم بات کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد۔